अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नॉली फैक्ट्री के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, ज़रा सोचें कि अगर किसी का कोई प्यारा फौत हो जाए और बाद में हूबहू वही फौत शुदा शख्स आपके सामने दोबारा जिंदा होकर आ जाए तो कैसा लगेगा। आप शायद ये समझे होंगे कि हम दजाल की बात कर रहे हैं, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है तो ये भी दजाली फितना, लेकिन ऐसा फितना जिसकी शुरुआत तो बेहतर थी, लेकिन जैसे जैसे इस फितने ने तरक्की की मनाजिल तय की, यह फितना खुद इन दजाल के पैरोकारों के लिए खतरे की अलामत और चैलेंज बन गया। जी हाँ दोस्तों, मौजूदा टेक्नोलॉजी जिसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है, यानी मसनूई ज़हानत, सुनने में यह नाम भले अजीब लगता हो, लेकिन ये सच है कि ये नाम मौजूदा दौर का सबसे बड़ा चैलेंज है और ये मुकम्मल तौर पर कंप्यूटराइज टेक्नोलॉजी है जिसे खुद इंसान ने तैयार किया है, लेकिन इस वक्त ये इंसानी ज़हानत को भी पीछे छोड़ चुकी है। ख़वातीन हज़रात, मसनूई ज़हानत क्या है, इसको समझने के लिए हमें पहले अपने सेल फ़ोन को समझना होगा। अगर हम अपने सेल फ़ोन की मेमोरी पर कोई प्रोग्राम तलाश करते हैं तो बाद में आप देखेंगे कि आपके वही प्रोग्राम बंद करने के बाद भी इसी तरह के कई प्रोग्राम आपकी स्क्रीन पर गर्दिश करते हुए मिलेंगे। यानी आपका सेल फ़ोन आपकी मेमोरी को पढ़ रहा है और आपकी पसंद के मुताबिक इसने वही चीज़ें आपको मुहैया करना शुरू कर दी जिसको आपने पसंद किया। इसके अलावा कई ऐसी एप्लीकेशंस भी आपके सेल फोन में मौजूद हैं कि अगर आप किसी जानवर की पहचान करवाने के लिए कोई एक तस्वीर सेल फोन को दिखाएं तो बाद में चाहे इस नस्ल का कोई और जानवर भी आपके सेल फोन के सामने आएगा तो आपका फ़ोन आपको अलर्ट जारी कर देगा। मज़ीद समझने के लिए आप गेम्स को ही ले लीजिए। आप चाहे फ़ोन पर शतरंज ही क्यों ना खेल रहे हों, लेकिन वहाँ भी आपका मुकाबला आपके फ़ोन के साथ ही हो रहा होता है, जो कि दिमागी तौर पर इतना ताकतवर होता है कि आपको हरा भी देता है। यानी इसका मतलब आपका सेल फोन पहली छोटी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी मसनूई ज़हानत है जो आपके साथ पूरी कुव्वत के साथ ज़हनी तौर पर मुकाबला करती है। नाज़रीन इकराम, इस टेक्नोलॉजी को अब मज़ीद एडवांस करके इससे जो चीज़ें ईजाद की जा रही हैं, इनमें ट्रांसपोर्टेशन जैसे कारें, बसें, ट्रक और मोटरसाइकिलें काबिल ज़िक्र हैं, जो किसी भी खतरे या हादसे के वक्त खुद कार तरीके से बंद हो सकती हैं। और जिन जिन ममालिक में ये चीज़ें इस वक्त चल रही हैं, वहाँ कई ऐसे वाक़यात रिकॉर्ड किए गए हैं कि जिनमें एक्सीडेंट लाजिम था, लेकिन इस खुदकार मसनूई ज़हानत की वजह से वो ट्रक, बस या कार खुद ब खुद बंद हो गई। और इसी मसनूई ज़हानत को इस्तेमाल में लाते हुए कई ऐसी मशीनें ईजाद की जा रही हैं जिनमें ये ज़हानत मौजूद होगी कि वो फ़ौरन ख़तरे का अदराक करके बंद हो जाएंगी। जैसे कि कोई इलेक्ट्रिकल आरी जो बड़ी बड़ी लकड़ियों को काटने का काम करती है, और अगर इस आरी के ज़रिए किसी इंसान को काटने की कोशिश की जा रही हो तो वो खुदकार तरीके से बंद हो जाएगी। या कोई ऐसी प्रेस मशीन जिसमें काम करते वक्त अगर किसी का हाथ आने का खदशा हो तो वो मशीन किसी खतरे को महसूस करते हुए खुद ब खुद बंद हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, अगर तो बात इन खुदकार इस्तेमाल की चीज़ों तक महदूद हो तो ना सिर्फ ये बेहतर है बल्कि इससे इंसानों की जान भी महफूज रहेगी। लेकिन मसला यह है कि जब इसी मसनूई ज़हानत, जिसको साइंसी ज़ुबान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है, इसी को रोबोट्स में मुंतकिल किया जा रहा है। रोबोट को सोचते ही आपके जहन में एक ऐसी मशीन का ख्याल आ जाएगा जो बज़ाहिर तो इंसानी तर्ज पर बनाई गई मशीन है और इंसानों की तरह हरकत भी करती नजर आ रही है। लेकिन ज़रा सोचें, अगर इसी मशीन पर इंसानी चमड़ी चढ़ा दी जाए और इसके दिमाग को इसी मसनूई ज़हानत के ज़रिए इतना ताकतवर कर दिया जाए, जैसा कि पहले ही हम बता चुके हैं कि अगर किसी का कोई प्यारा मर जाए और बिल्कुल इसी तरह का जीता जागता इंसान इसके रिश्तेदारों के सामने ला खड़ा किया जाए जो इसी की तरह बोले, हरकतें करे, तो क्या हालत होगी। नाज़रीन इकराम, आज यही मसनूई ज़हानत जदीद टेक्नोलॉजी का सहारा लेकर इतनी ताकतवर हो चुकी है कि इससे नए नए रोबोटिक इंसान बनाए जा रहे हैं जो देखने में बिल्कुल इंसान की तरह होते हैं। इनके खुदकार इंसानी मशीनी ढांचे पर सिलिकॉन की चमड़ी चढ़ाई जाती है जो बिल्कुल इंसानों की तरह होती है, और इस तरह इनके बाल और आंखें भी लगाई जाती हैं और इनके दिमाग को जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए मसनूई ज़हानत दे दी जाती है जिससे वो नाकाबिले तस्खीर बन जाते हैं। और जिस टेक्नोलॉजी के तहत इन तमाम इंसानी रोबोट्स को तैयार किया जाता है, इसका नाम है NIDA। शायद आपने ये नाम मेमोरी कार्ड के ऊपर या और भी कई इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ों पर पढ़ा हो। आज यही NIDA नामी टेक्नोलॉजी तमाम रोबोट्स को मसनूई ज़हानत अता करने में अहम किरदार अदा कर रही है। नाज़रीन इकराम, मशहूर साइंसदान ईलन का कहना है कि पहले तो आने वाले वक्त में तमाम लेबर इन्हीं मसनूई रोबोटिक इंसानों पर मुश्तमिल होगी। तमाम सनती इदारों में, होटलों में, दफ्तरों में, रेस्टोरेंट्स में, आम दुकानों और स्टोर्स पर यही रोबोट्स काम करेंगे जिनसे ज़्यादा से ज़्यादा काम लिया जा सकेगा और इनको देना भी कुछ नहीं पड़ेगा।
ظاہری سی بات ہے کہ ایک مشین کو کیا ضرورت ہو سکتی ہے سوائے اس کے کہ اس مشین میں کبھی کبھار کوئی تکنیکی فالٹ آنے پر اس کو دور کیا جائے۔ معیشت کے ماہرین کا کہنا ہے کہ اس سے ایک عالمی بے روزگاری جنم لے گی جو آگے چل کر کسی المیے پر ختم ہوگی، اور اس المیے کا اندازہ لگانا فی الحال بہت مشکل ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر آہستہ آہستہ تمام ڈاکٹرز، انجینئرز اور صنعتی کاریگر بھی یہی روبوٹ بنا دیے جائیں گے، جس سے جدید ٹیکنالوجی کی تمام آپشن، تمام سیکرٹس ان روبوٹس کے پاس آ جائیں گے، اور وہ اپنی اسی مصنوعی ذہانت کے تحت جسے چاہیں تخلیق کریں اور جسے چاہیں فنا کر دیں گے۔ تیسرے نمبر پر مختلف ممالک ان کو یونیورسل سولجرز کا نام دے کر فوج میں شامل کرنا چاہتے ہیں تاکہ جنگوں کے دوران انسانی جانوں کے نقصان سے بچا جا سکے۔ لیکن ان کا سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ ان کی کمپیوٹر میموری کو ہیک کر کے ان کو اسی ملک کی تباہی و بربادی کے لیے استعمال کیا جا سکے گا جس کی فوج میں یہ شامل ہوں گے۔ اس کے علاوہ اسٹیفن ہاکنگ نے اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ ٹیکنالوجی کی تیزی سے ہوتی ہوئی ترقی کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ اگر یہ ٹیکنالوجی اپنے عروج پر پہنچ گئی تو اس کی سب سے پہلی خواہش یہی ہوگی کہ اس مشینی روبوٹ کے علاوہ اور کوئی بھی انسان اس دنیا میں نہ بچے، اور انسان کو ختم کر کے وہ اپنے اس خالق کو ہی ہمیشہ کے لیے اس صفحہ ہستی سے مٹا دے گا جس کے پاس اس ٹیکنالوجی کو بند کر کے اس مشینی انسان کو مفلوج کرنے کی چابی موجود ہے۔ اور اس کی ایک مثال تو ہمارے سامنے آ بھی چکی ہے، جب ایسی ہی مصنوعی ذہانت پر مبنی مشینی لڑکی صوفیہ کو تیار کر کے سعودی عرب بھیجا گیا، جہاں پر اس نے صحافیوں اور دانشوروں کو ایسے ایسے جواب دیے کہ وہ لاجواب ہو کر رہ گئے، اور اسی بات سے متاثر ہو کر سعودی عرب حکومت نے اس کو اپنی نیشنلٹی دے ڈالی۔ جب اس مشینی لڑکی سے صحافی نے سوال کیا کہ اگر آپ کے ہاتھ میں اس دنیا کا اختیار دے دیا جائے تو آپ پہلا کام کیا کریں گی، جس پر اس لڑکی نے جواب دیا کہ سب سے پہلے میں اس دنیا میں تمام انسانوں کو ختم کر دوں گی۔ یہ جواب سن کر وہاں پر موجود تمام لوگ سکتے میں آ گئے تھے۔ خواتین حضرات، اس وقت جاپان اور جرمنی میں ایک بہت بڑی تعداد میں یہ روبوٹ مصنوعی ذہانت کے تحت ایک شہری کی زندگی گزار رہے ہیں، اور اس مصنوعی ذہانت کے تحت بنائے جانے والے انسان کے ساتھ جرمنی کے شہر میں ایک مقابلہ شطرنج کروایا گیا، جس میں اس روبوٹ نے انسان کو ہرا کر پورے حال میں سناٹا طاری کر دیا۔ اس کے علاوہ اسٹیفن ہاکنگ کا کہنا تھا کہ ایسے ذہنی طور پر مفلوج انسان جن کے دماغوں نے کسی چوٹ یا حادثے کے تحت کام کرنا بند کر دیا، یا ان کے جسمانی اعضاء کسی بیماری یا قدرتی حادثے کی وجہ سے کام کرنے کے قابل نہیں رہے، ان کے دماغوں اور جسمانی اعضاء کو بھی اسی مصنوعی مشینی ٹیکنالوجی کے ماتحت کر کے ان کو اس معاشرے میں ایک لمبی زندگی گزارنے کے قابل بنایا جا سکے گا۔ بہرحال دوستو، ابھی اس ٹیکنالوجی کو مزید ترقی نصیب نہیں ہوئی ہے، لیکن سائنسی میدان میں اس پر مزید تجربات جاری و ساری ہیں، اور کچھ سائنسدان اس ٹیکنالوجی کو کام میں لاتے ہوئے ایسا انسان بنانے پر لگے ہوئے ہیں جسے ایک پرانی سیریل فلم سٹار ٹریک میں دکھایا گیا تھا، جو ایک خلائی اڑن تشتری کے ذریعے ایک سیارے سے دوسرے سیارے پر اڑتا پھرتا تھا اور ناقابل تسخیر تھا، بڑے سے بڑے دشمنوں کو بھی پچھاڑ کر رکھ دیتا تھا، اور اس کے ساتھ اسی کی طرح کی ایک باقاعدہ ٹیم تھی، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے۔ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے ہونے والے ممکنہ نقصانات نے سائنسدانوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے، کیونکہ اس طرح کے انسان کی تخلیق صرف اور صرف دنیا اور انسانیت کی تباہی ہے اور کچھ نہیں، اور امید بھی یہی ہے کہ اس کام کے نقصانات کو دیکھ کر اس کو بند کر دیا جائے گا۔ باقی فیوچر میں اس ٹیکنالوجی کے کیا نقصانات ہوں گے اس کا بہتر علم تو اللہ کو ہی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بھی ایمان فرمائے۔ ناظرین اکرام، آپ کی محبتوں اور گزارشات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اپنا دوسرا چینل ڈسکور دی ورلڈ کے نام سے شروع کیا ہے، جہاں آواز تو ہماری نہیں لیکن کام ہمارا ہی ہے۔ اس لیے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ جس طرح آپ نے ہمارے اس چینل کو اپنی محبتوں سے نوازا ہے، اسی طرح اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ہمارے دوسرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ اس چینل کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، ورنہ آپ خود بھی یوٹیوب میں ڈسکور دی ورلڈ کے نام سے سرچ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ہم کل انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔